दुकान खोली हुई हो तो मिलती है या रोजी देने वाला अल्लाह है? जब अल्लाह है तो दुकान को इस तरह खोल जिस तरह शरीयत खोलने की इजाजत होती है। जब रोजी तो तेरा कीता है तो रोजी कौन देता है? कुरान का 12वां पारा इसी आयत से शुरू होता है। अल्लाह फरमा रहे जमीन पे जितने भी जानदार चलते हैं सबको रोजी मैं रब ही अदा करता हूँ। तो मालूम हुआ रोजी रब देता है। तो तेरी अकल कह रही नहीं दुकान खुली होगी तो रोजी मिलेगी। अपने आप से उस नफ्स अमारा से उस गंदी बात पे हुक्म करने वाले नफ्स से पूछ, अरे बदमाश नफ्स अमारा, मैं तेरी बात मान के नमाज के टाइम पे दुकान बंद करूं, तू मुझे कहता है कि रोजी में कमी आ जाएगी। बता इस वक्त बंद ना करके मैंने अल्लाह की नाफरमानी की है कि नहीं? बोलो तो सही। ऐ नफ्स अमारा, अगर मैं रब की नाफरमानी करूं तो तू मुझे झूठी ख्वाहिश दिलाता है कि वो रोजी देगा। अगर मैं उसकी बात मान के चला जाऊं तो मेरी रोजी में बरकत अता फरमा देगा। नाफरमानी में रोजी इसको अकल कह रही है मिलेगी। अगर उसी रब की मान ले तो रोजी में बरकत देगा कि नहीं देगा? वो चाहे तो दुकान भी खुली रहे, कोई बात आई ना, वो मालिक जो है हर चीज का। मेरे भाई दुकान खोलने से नहीं, हाँ उस वक्त दुकान खोल जब शरीयत खोलने की इजाजत देती है। उस वक्त दुनिया के काम कर हलाल रोजी कमाने की नियत से जब इस्लाम कमाने की क्या देता है। ये नौ टाइम नमाज को वो कि मैं तो हलाल रोजी कमा, फिर आगे से जुर्रत करते हैं हलाल रोजी कमाना भी है इबादत। किसके लिए है इबादत? कभी ये भी पूछा है शरीयत से? 24 घंटे अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है, हलाल रोजी कमाने वाला इबादत में लगा। हलाल रोजी कमाना इतनी बड़ी इबादत नहीं जितना 5 वक्त की नमाज पढ़ना बड़ी इबादत है अपने हुक्म के एतबार से। और इस्लाम में पहले जो जरूरी इबादत है उनको बजा लाना जरूरी होता है। यानी पहले फराइज, फिर वाजिबात, फिर सुन्नत मुअक्कदात, फिर नफिल और मुस्तहब्बात की तरफ आया जाता है। इस्लाम का उसूल ये है। तू किस उसूल पे जिंदगी उड़ा? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ बंदो, ऐ मेरे मुरीदो, हर हाल में अपने आप पर रसूलुल्लाह की शरीयत को लागू कर लो। हर हाल में अपने आप पे रसूलुल्लाह की शरीयत को लागू करो। फरमाया जब तुम हर हाल में अल्लाह के रसूल की शरीयत को लागू कर दोगे फिर रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन? बहुत बड़ी बात की है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। फरमाया जो तू हर एतबार से रसूल कायनात की किस पे चलता है? शरीयत पे चलता है। फरमाया उस वक्त तेरा नबी तुझसे हद से ज्यादा खुशी महसूस करता है। कितनी बड़ी बात की है, ईमान को ठंडा पहुंचाने वाली बात इरशाद फरमाई है। फरमाया जब बंदा शरीयत पे चलता है फिर रसूलुल्लाह कहते हैं कि ऐ मेरे मुक्तदी, ऐ मेरे उम्मती, तूने मेरी शरीयत पे चलते मुझे ठंडक पहुंचाई है। मुझे तेरे शरीयत पे चलने की वजह से हद से ज्यादा खुशी महसूस होती है। और फरमाया जब सरकार ये जुमला बोल देते हैं फिर हर हाल में सरकार इस बंदे की हिफाजत करवाते हैं। फिर सरकार इसको सिरात मुस्तकीम से किसी दूसरी तरफ जाने नहीं देते, लेकिन गौस फरमाते पहले ये इस्तेदाद पैदा कर कि सरकार कहे तूने मुझे खुश कर दिया है, तूने मुझे। और कब सरकार खुश होते हैं? जब बंदा सरकार की शरीयत पे चलने का क्या माना है? रसूल कायनात के हर हुक्म को मानना, यही माना है शरीयत पे चलने का। आपने जो अहदीस मुबारका में हमें बताया निसाब जिंदगी, उसको मानना, इसी को कहते हैं शरीयत पे
میں آپ کو خارجی مثال دے کے سمجھاؤں کہ رسول اللہ خوش کیوں ہوتے ہیں. اب دنیا سے میں آپ کو مثال دوں. جب یہ بات سمجھ لی کہ شریعت پہ چلنا کیا ہے, سرکار کے ہر حکم کو مان لینا, اس پہ عمل کرنا. دنیا میں کسی شخص کا کوئی بیٹا ہو, وہ باپ کی ہر جائز بات کو مانتا چلا جائے, مانتا چلا جائے, مانتا چلا جائے, باپ اپنے اس بیٹے سے خوش ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیونکہ وہ یہی سمجھے, دیکھو یار یہ کتنا میرا فرما بردار ہے کہ میری ہر جائز بات کو مانتا ہے, میری ہر جائز بات کو مانتا ہے. تو شریعت پہ چلنا کیا ہے؟ رسول اللہ کے ہر حکم کو ماننا. والد کتنا میں نے جائز بات کی نسبت کی, یہاں ضرورت ہی نہیں, یہاں سب کچھ ہی جائز ہے. جس کے کرنے کا فرما دیا وہ کرنا جائز ہے, جس سے رکنے کا فرما دیا اس سے رکنا فرض ہو جاتا ہے. اس لیے عرض کر رہا ہوں, غوث پاک نے جو جملہ ارشاد فرمایا وہ دنیا کی مثال سے بھی سمجھ میں آتا ہے. جب بندہ دنیا میں کسی کی فرما برداری جائز امور میں کرے تو وہ بندے سے کیا ہو جاتا ہے. اور جب سرکار مدینہ کی شریعت پہ چلے تو مطلب ہے آپ کے ہر حکم کو اس نے مان لیا, تو پھر سرکار خوش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ سرکار یوں خوش ہوتے ہیں. اگر کوئی چاہتا ہے نا مجھ سے میرا نبی علیہ السلام خوش ہو جائے تو اس کا طریقہ غوث اعظم نے ہمیں عطا فرما دیا ہے. فرمایا تم رسول اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پہ چلو, سرکار تم سے اتنا خوش ہوتے ہیں, اتنا جس کی کوئی حد نہیں. اور جب تم یہ طاقت پیدا کر لیتے ہو پھر ہر وقت سرکار خود تمہیں صراط مستقیم پہ چلنے کا ذہن عطا فرما دیتے ہیں. پھر چلتے تم ہو, چلاتے سرکار ہے, بولتے تم ہو, بلاتے سرکار ہے, دیکھتے تم ہو, دیکھنے کی قوت سرکار عطا فرما دیتے ہیں. کان تمہارے ہوتے ہیں, طاقت سرکار کی طرف سے ہوتی ہے, اور سرکار یہ سب کچھ رب کی عطا سے تمہیں عطا کر دیتے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ جل مجدہ ہم سب کو قرآن و سنت کی روشنی میں اپنے اسلاف کے فرامین عالی شان کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم.